पहलों में तो मुलाकातें बढ़ी हुई थी। जाति के लिए मिलने पटियाला जेल आप देख सकते हैं और आप से बात भी करेंगे और कहीं रिहाई के 10 दिन बाद ही पटियाला जेल पहुंच चुके हैं नाके पे और वो अभी सबसे मुलाकात कर रहे हैं। उबैद भाई क्या कहना चाहेंगे? आपको सबसे पहले खुशामदीद कहते हैं थैंक यू वेरी मच। ग्राउंड पर क्या कहना चाहेंगे? आप अभी जेल काट के आए हैं और बहुत बड़ी सज़ा काट के आए हैं और आज फिर आप इस गर्मी में पटियाला पहुंच चुके हैं, क्या कहना चाहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें उस रब की जिसने इंसानों को अक्ल और समझ बूझ दी है। मैं ये कहना चाहूँगा कि यहाँ पर जितनी लीडरशिप है, मुझे सबसे पहले मैं यहाँ पे देख के हैरान रह गया हूँ कि कोई यहाँ पे बड़े, हम बहुत थोड़े से लोग यहाँ पर आए हुए हैं, सारी लीडरशिप को यहाँ होना चाहिए था। अगर हम लाहौर से इतनी जेलें काट के अपने बच्चे मरवा के यहाँ पर आ सकते हैं तो कहाँ है सारे ये MP MNAs, कहाँ रह गए? क्या कर रहे हैं ये लोग? खान अंदर बूढ़ा हो रहा है, जेलों में सड़ रहा है, उसकी हड्डियाँ गल रही, किसी को कोई ख्याल ही नहीं है, कोई अब काम नहीं कर रहा। तो मैं सिर्फ ये चाहता हूँ कि यहाँ पे जब खान साहब की मुलाकात हो, स्पेशली जब यहाँ पर अलीमा खान आए या उनकी बहनें आएँ या जितने भी लोग, तो उनको वेलकम करना चाहिए, उनकी सारी फैमिली को, क्योंकि यहाँ पे वो मुलाकात नहीं करने देते। तो सारे के सारे पाकिस्तान के लोग यहाँ पर उनको पहुँचना चाहिए लीडर को। जब तक हम अपने लीडर के लिए धूपों में नहीं जलेंगे, नहीं सड़ेंगे, कैसे इसकी अवेयरनेस आएगी? तो मैं समझता हूँ कि इस वक्त पूरी लीडरशिप को यहाँ पर होना चाहिए और आइंदा सारे यहाँ पर आएँ। और पाकिस्तान के लिए अगर कोई स्टेप ये लेना चाहता है, अगर समझता है कि खान बाहर आए, तो फिर इन सबको सड़कों पर निकलना पड़ेगा। तहरीक जैसे अलीमा खान ने शुरू की है, वो ये बहुत ज़बरदस्त है और इंशाल्लाह अब मैं समझता हूँ कि ये तहरीक जब होगी तो हम अच्छे तरीके से फिर काम करेंगे इसके। हम किस तहरीक की बात कर रहे हैं, कौन सी तहरीक का ऐलान हुआ है? अच्छा आबाद फरूख साहब, आप ये बता दें कि आपकी मुलाकात नहीं है, लेकिन आप फिर भी यहाँ अडियाला पहुँचे हैं, क्या वजह है? अडियाला से जो अंदर कैदी है उससे कुर्बत है, उससे मोहब्बत है, और यहाँ आने का मकसद क्या है? शुक्रिया आपका। बेसिकली ये है कि हमें लिस्टों की ज़रूरत नहीं है। ज़रूरी नहीं है कि लीडर से मुलाकात हो ही तो आप आएँ, हो या ना हो, लीडरशिप को यहाँ पर पहुँचना चाहिए, किसी भी सूरत में यहाँ पे पहुँचना चाहिए। यही वो लीडर है जिसकी वजह से आपको इतनी इज्जत मिली। आप लोग यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ लीडर से, उसकी मोहब्बत में, उसकी एक पावर शो करने के लिए आपको यहाँ पर खड़ा होना चाहिए। ये जगह भर जानी चाहिए थी, लेकिन अभी यहाँ पर कोई भी नहीं है। तो मुझे बड़ी हैरत हुई है लीडरशिप के ऊपर कि क्यों वो घरों से बाहर नहीं निकल, क्यों घोंसलों में छुपे हुए? बाहर आए, निकले, काम करें, वरना पॉलिटिक्स छोड़ दें। अच्छा, क्या समझते हैं? इमरान खान जेल में कैद हैं और आप यहाँ अडियाला के बिल्कुल पास पहुँचे हैं, तो आपको ये भी एहसास है कि आपका लीडर अंदर कैद है, तो क्या चीज़ फील करें? क्योंकि ज़मान पाक तो आप उनसे मुलाकात करते रहते थे, ज़मान पाक जाते थे, और आज जेल से निकलने के बाद 2 साल मिलिट्री कस्टडी में गुजारने के बाद आपको पता चला कि आपका लीडर अंदर कैद है इस गर्मी में, क्या कहेंगे? हमें अंदाज़ा है कि हम जब जेलों में होते थे, हमें सिर्फ ये पता चल जाता था कि हमारे इतने लोग बाहर खड़े हैं, इससे हमारे सीने बहुत मजबूत हो जाते थे, हमारी सोचने की सलाहियत बहुत मजबूत हो जाती थी। हमें पता है कि जब लोग हमें वहाँ पे मिलने आते थे लेकिन अंदर नहीं मिलने दिया जाता था, तो हमारे दिलों के अंदर कितना हौसला पैदा होता था। अब यही वो चीज़ है जो हमें अपनी पब्लिक को बतानी है। कम से कम इन लीडर्स को पब्लिक में ये बात बतानी चाहिए कि लीडर के लिए सबसे बड़ी बात ये, अगर आप चाहते हैं लीडर अंदर यंग रहे, अंदर वो एनर्जेटिक रहे, तो फिर पब्लिक को ये सारे गेट, ये सारी जगह भर देनी चाहिए। बात फरूख साहब ये बताइएगा, आप पहले इंसान थे जो आप 2 साल के बाद वापस आए और आपने एक बयान दिया कि मेरा लीडर जो है वो अंदर बुरा हो रहा है। हालांकि ये जो जितने भी मिलने जाते हैं लीडर ये कहते हैं जी खान साहब ने अपनी रिहाई की बात हमसे कभी की नहीं है। तो आप इस बयान को कैसे देखते हैं कि खान साहब अगर बात नहीं करेंगे तो फिर ये लीडरशिप ऐसे ही रहेगी? मेरा ये ख्याल है कि जो बड़े लीडर होते हैं वो इन चीज़ों के, क्योंकि ये जद्दोजहद हमारी तरफ से होनी चाहिए कि खान को बाहर निकालने की। बूढ़ा वो बिल्कुल, मुझे पता है कि कितनी सख्त कैद होती है और ऐसी कन्फाइंड जगह के अंदर हड्डियाँ चूँकि बूढ़ी हो जाती है, ये सारी हड्डियाँ कमज़ोर हो जाती हैं। इसलिए इस उम्र के अंदर अगर हम अब भी ना निकले और अब भी उनको निकालने के लिए हमने जद्दोजहद तहरीक ना शुरू की, तो फिर इस तरह खान जो है ना वो कितने दिन है, ज़िंदगी तो कुछ नहीं पता, लेकिन वो तकरीबन 76 ईयर्स ओल्ड हो चुका है। अब ये कि कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, वरना मैं समझता हूँ यही वो स्लो पॉइजनिंग है, यही वो मौत है स्लो जो
یہ جو دینا چاہتے ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اس کی سوچنے سمجھنے کی بات کرنے کی صلاحیت ختم ہو۔ میں آپ کو بتاؤں، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ اندر بیٹھ کے خان صاحب کی مزید صلاحیتیں بھرپور مطلب بڑھے گا، اس کی سوچنے کی طاقت بڑھے گی، تو یہ آپ بالکل غلط فہمی میں مت رہیں۔ اس کی عمر بہت زیادہ ہو گئی ہے، پورے پاکستان کو نکلنا پڑے گا کسی بھی صورت میں۔ سر جو گفتگو آپ کر رہے ہیں، اس سے تو پارٹی کے اندر سے آپ کے بڑا مخالفت ہو جائے گی، کیا کہتے ہیں اس پہ؟ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ میری مخالفت جتنی بھی ہو، اس سے مجھے صرف میرا دیکھنا، مجھے ڈائریکشن کیا ہے، نظریہ کیا ہے میرے لیڈر کا، میرے لیڈر کی سوچ کیا تھی، ہمیں اسی سوچ کو فالو کرنا ہے، بس اسی کے اوپر ہم نے ڈٹے رہنا ہے، اسی پہ چاہے ہماری جان جاتی ہے جائے، لیکن مجھے اس سے کوئی فکر نہیں ہے کہ میری لیڈرشپ مجھ سے ناراض ہو جائے گی، مجھ سے ملے گی نہیں۔ میں یہ جانتا ہوں کہ خان کی طاقت صرف یوتھ تھی، وہ کبھی بلیک میل نہیں ہوا تھا اپنے ایم پی ایز ایم این اے سے، وہ صرف یوتھ کے سر پہ چلتا ہے۔ میں چاہتا ہوں پلیز جتنی یوتھ ہے یہ ساری ان لیڈرز کے خلاف بولے، جو لوگ گھروں سے نہیں نکلتے، جو گھونسلوں میں چھپے ہوئے ہیں، ان کے خلاف آواز اٹھائیں۔ جتنی کالی بھیڑیں، اگر آپ نے آواز نہ اٹھائی تو یہ لوگ پھر ہماری تحریک کو ساری تباہ و برباد کریں گے، آپ کو آواز اٹھانی ہی ہوگی۔ اچھا، آج حلیمہ خان ملاقات کے لیے جا رہی ہیں، تو کوئی اسپیشل پیغام بھیجیں گے عمران خان کے لیے؟ حلیمہ خان کی بڑی قربانیاں ہیں بیچاری، جس طرح سے کیسوں کے اندر ذلیل ہو رہی ہیں ان کی بہنیں، اور کبھی ان کو مہینہ ملاقات نہیں کرنے دیا جا رہا۔ اور میں جب جیل میں تھا مجھے پتا چلا کہ ان کو پتہ نہیں کسی جنگل میں چھوڑا ہے اور جوتے بھی نہیں تھے۔ دکھ کی بات ہے، کدھر مر گئے ہیں سارے لیڈر؟ کیا کر رہے ہو تم لوگ؟ کوئی کام نہیں کر رہے، مر جاؤ، اس سے تو اچھا ہے اپنی زندگیوں کو ختم کر لو، اگر آپ لوگ اتنے سچے اور نیک لیڈر کی بہن بھائیوں کا بھی خیال نہیں رکھ سکتے تو۔ نہیں تو آپ عمران خان کے لیے کوئی اسپیشل پیغام بھجوائیں گے اندر، کیونکہ آج ملاقات کا دن ہے، فیملی ملاقات کا دن ہے، کوئی اسپیشل پیغام جو آپ لے کے آئے ہو اور عمران خان کو بھیجنا ہو؟ میں صرف اپنے لیڈر کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جو بھی ان سے ملاقات کرنے اندر جائے، صرف ان کو یہ بتائے کہ یہ تیرا جو ادنا ورکر ہے یہ تیرے لیے جان قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ میں وعدہ کرتا ہوں انشاءاللہ میں پورے پنجاب، پورے پاکستان کے اندر ہر جگہ پر جاؤں گا اور سب کو موبلائز کروں گا انشاءاللہ، اپنے ان دوستوں کے ساتھ مل کے انشاءاللہ، جتنی یوتھ ہے ان کے ساتھ مل کے۔ عمران خان زندہ باد، آپ انہیں بتائیں، میرے لیڈر کو یہ بتائیں، میرے قائد کو، اللہ تعالیٰ کی ان پر رحمتیں ہوں، وہ ضرور ہم جدوجہد کے ذریعے سے ان کو باہر نکالیں گے، اور کسی بھی صورت میں چاہے ہمیں اپنا خون دینا پڑے، ہم ایسا نہیں کریں گے کہ ہم اپنا خود بھاگ کے اور اپنے لوگوں کی جانیں قربان کروائیں۔ پہلے ہماری جانیں قربان ہوں گی، پھر ہمارے جو ورکرز ہیں، پھر ہماری یوتھ کو ماریں گے، پہلے ہمیں ماریں، اور انشاءاللہ جب ہمیں ماریں گے ہمارا خون نکلے گا تو ہی انقلاب آئے گا۔ فاروق صاحب آپ نے کافی تنقید کی ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ پر، یہ بتائیے گا کہ اگر نیکسٹ جو منتھس ہے، آنے والے دن ہیں، اس میں بھی اگر پی ٹی آئی کی لیڈرشپ نہیں نکلتی، کوئی کال نہیں دی جاتی، تو کیا آپ کا تعلق پنجاب سے ہے، کیا اپنے طور پر کوئی اسٹیپ لیں گے؟ بالکل، اگر کوئی بندہ سٹیپ نہیں لے گا تو میاں عباد اور یہ پاکستان کی یوتھ کسی لیڈر کا انتظار نہیں کرے گی۔ ہمیں پتہ ہے بڑی جدوجہد کر لی حلیمہ خان نے، بڑی جدوجہد کر لی، اس وقت میں تو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، یہ جو ہماری بہن ہے خدیجہ، اس نے بڑی جدوجہد کی، صنم جاوید نے بڑی جدوجہد کی، حلیمہ خان اور ان کی فیملی خان کی نے بڑی جدوجہد کی۔ اس کے علاوہ مجھے کوئی بہت زیادہ جدوجہد نظر نہیں آ رہی، جدوجہد ہوتی نا تو بہت کچھ ہوتا، اور اس دفعہ میں سمجھتا ہوں مردوں سے زیادہ عورتیں نمبر لے گئی ہیں۔ میری بہنوں کو میرا دونوں ہاتھوں سے سلام، جن بہنوں نے یہ قربانیاں دی ہیں۔ فاروق صاحب، خان صاحب کی رہائی کے لیے